बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। डायमंड माइंड सेट चैनल पर आने वाले तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। जो हमारी आज की वीडियो का अनवान है वो ये है, आज की मुश्किल कल की कामयाबी बनेगी। दोस्तों, ज़िंदगी का सबसे बड़ा सच ये है कि हर कामयाब शख्स के पीछे एक लंबी जद्दोजहद और मुश्किलात की कहानी होती है। कोई भी कामयाबी एक दिन में नहीं मिलती। आज जो तकलीफ़, मेहनत और थकन आप महसूस कर रहे हो, यही कल आपके लिए खुशी और फ़ख्र का सबब बनेगी। हम अक्सर मुश्किल वक़्त में हिम्मत हार देते हैं, लेकिन याद रखो, हीरा ज़मीन के नीचे हज़ारों साल दबाव बर्दाश्त करने के बाद बनता है। अगर वो दबाव न सहता तो कभी कीमती हीरा न बनता। आपकी ज़िंदगी के इम्तिहान भी आपको हीरा बनाने के लिए आते हैं। आज अगर आपकी जेब खाली है, अगर आपके ख्वाब दूर है, अगर आपको कोई नहीं पहचानता तो कोई मसला नहीं है। असल बात यह है कि आप हिम्मत न छोड़ें। आपके अंदर एक ताकत है जो हर मुश्किल को शिकस्त दे सकती है। बस आपको इस पर यकीन रखना है। मुश्किल वक़्त कभी हमेशा नहीं रहता, ये आता है ताकि आपको मजबूत बना सके, आपके अंदर सब्र और हौसला पैदा करे। जब आप हार नहीं मानते तो कायनात भी आपके साथ हो जाती है। याद रखो, बड़े लोग बड़े हालात से बनते हैं। आज अगर आप पसीने में डूब कर मेहनत कर रहे हो तो कल आप सुकून और इज्जत में जी रहे होंगे। कामयाबी हमेशा इनके कदम चूमती है जो मुश्किल रास्ता चलने की हिम्मत रखते हैं। तो दोस्तों, आज के आंसू कल की मुस्कुराहट बनेंगे, आज की थकन कल की राहत बनेगी और आज की मुश्किलात कल की सबसे बड़ी कामयाबी में बदल जाएंगी। बस एक बात याद रखो, हिम्मत कभी ना छोड़ना, चाहे हालात कितने ही सख्त क्यों ना हों। जो आज दर्द सहता है कल लोगों को सहारा देता है। मुश्किलात आपको रोकने नहीं बनाने आती है। कामयाबी उन्हें मिलती है जो गिर कर भी उठना जानते हैं। वक़्त का पहिया हमेशा घूमता है। आज का बुरा वक़्त कल का अच्छा वक़्त बन सकता है। जो आज मेहनत में पसीना बहाता है कल इज्जत में नहाता है। तकलीफ़ बर्दाश्त करना आसान नहीं, लेकिन यही असल कामयाबी का रास्ता है। जब सब आपको छोड़ जाए तब खुद पर यकीन करना ही असल ताकत है। हार मान लेना सबसे आसान है, लेकिन जीतने वाला कभी आसान रास्ता नहीं चुनता। ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए बारिश और धूप दोनों बर्दाश्त करनी पड़ती है। बड़े ख्वाब देखो और उन ख्वाबों के लिए बड़ी मेहनत करो। मुश्किलात आपका इम्तिहान है, सज़ा नहीं। हर नया दिन एक नया मौका लेकर आता है। हिम्मत वाले हमेशा तारीख बदलते हैं। थक जाओ तो आराम कर लो, लेकिन रुकना मत। लोग तब तक आपको पागल कहेंगे जब तक आप कामयाब न हो जाओ। अपनी ज़िंदगी का कंट्रोल अपने हाथ में रखो। हालात के नहीं, जो आज आपको हंस कर ताने देते हैं कल वही आपसे मशवरे लेंगे। कामयाबी का जायका उन्हें मिलता है जो सब्र का फल खाते हैं। अपने मकसद पर ऐसे जम जाओ जैसे समंदर अपनी लहरों पर जमता है। मेहनत का नतीजा हमेशा मीठा होता है। बस सब्र करो। कामयाबी उन्हें मिलती है जो बहाने नहीं बनाते, जो वक़्त की कदर करता है। वक़्त उसकी कदर करता है। ज़िंदगी आपको मौका नहीं देती, आपको मौका बनाना पड़ता है। ख्वाब बड़े देखो, क्योंकि छोटे ख्वाब दिल में आग नहीं जलाते। अपने अंदर के खौफ को मार दो, यही सबसे बड़ा दुश्मन है। जो दिन रात मेहनत करता है किस्मत भी उन्हीं का साथ देती है। जीतने से पहले खुद को जीतना पड़ता है। मुश्किलात रास्ते का हिस्सा है, मंजिल से हटाने का जवाज़ नहीं। जब लोग आप पर हंसें समझ लो आप सही रास्ते पर है। अपने ख्वाब के लिए पागल हो जाओ, तभी दुनिया आपको संजीदा लेगी। जितनी बड़ी मेहनत उतनी बड़ी कामयाबी। हारना गलत नहीं, हार मानना गलत है। जो कल हंसता था आज हसरत से देखता है। मेहनत से पहले दुआ, दुआ के बाद मेहनत। वक़्त का सही इस्तेमाल ही कामयाबी का राज है। दुनिया का हर कामयाब शख्स एक वक़्त में नाकाम था। जो अपनी हदें तोड़ता है वही तारीख बदलता है। हिम्मत हारने वाले मंजिल तक नहीं पहुंचते। अपने ख्वाब को अपनी कमज़ोरी न बनाओ, अपनी ताकत बना लो। जो कल आपको रोक रहे थे कल आपकी कहानी सुनाएंगे। किस्मत सिर्फ उनका साथ देती है जो हिम्मत नहीं हारते। आपका मेहनती रवैया ही आपकी असल पहचान है। बहाने बनाने वाले हमेशा पीछे रह जाते हैं। खुद पर यकीन रखो, बाकी सब मुमकिन है। जो तकलीफ़ आज महसूस हो रही है वो कल खुशी में बदल जाएगी। कामयाबी कभी आसान नहीं होती, लेकिन नामुमकिन भी नहीं होती। जितना चाहे
ہو تو دل سے چاہو، دماغ سے پلان کرو۔ دنیا کا سب سے مضبوط ہتھیار صبر ہے۔ اپنی کہانی خود لکھو، کسی اور کو قلم مت دو۔ جب تک سانس ہے تب تک ہار مت مانو۔ کہانی مزدور کا خواب۔ ایک گاؤں میں ایک غریب مزدور رہتا تھا۔ دن بھر دھوپ میں اینٹیں اٹھاتا، پسینہ بہاتا اور شام کو چند روپے لے کر گھر جاتا۔ لوگ اس پر ہنستے، تانے دیتے، کہتے یہ تو ساری زندگی مزدور ہی رہے گا۔ لیکن اس مزدور کے دل میں ایک خواب تھا، اپنا گھر بنانا۔ وہ دن رات محنت کرتا، تھوڑا تھوڑا پیسہ بچاتا، سالوں تک وہی کپڑے پہنتا، اپنی خوشیوں کی قربانی دیتا، مگر خواب کا دامن نہیں چھوڑتا۔ 10 سال گزر گئے اور ایک دن گاؤں کے بیچوں بیچ ایک خوبصورت مکان کھڑا ہو گیا۔ دروازے پر وہی مزدور کھڑا تھا، لیکن اب لوگ اسے مزدور نہیں مالک کہہ رہے تھے۔ آج وہی لوگ جو کبھی اس پر ہنستے تھے اسے پوچھ رہے تھے، بھائی یہ سب کیسے کیا؟ وہ مسکرایا اور بولا، لوگ باتیں کرتے رہے، میں کام کرتا رہا، اور بس یہی راز ہے کامیابی کا۔ یہ کہانی صبر، محنت اور لگن کا علمی ثبوت ہے۔ اگر آپ چاہیں تو میں آپ کو مزید جذباتی اور لمبی کہانی اس طرح کی مزید سناؤں گا۔ مثال، بیج اور درخت۔ کامیابی بالکل ایک بیج کی طرح ہے۔ جب آپ بیج زمین میں بوتے ہیں تو اگلے دن وہ درخت نہیں بن جاتا۔ پہلے وہ مٹی کے اندر چھپ کر جڑیں بناتا ہے۔ دن گزرتے ہیں، بارشیں آتی ہیں، دھوپ لگتی ہے اور آہستہ آہستہ وہ زمین کو چیر کر باہر آتا ہے۔ شروع میں وہ چھوٹا سا پودا ہوتا ہے جس کو لوگ آسانی سے روند سکتے ہیں، لیکن اگر آپ اس کا خیال رکھتے رہے، پانی دیتے رہے، اس کی حفاظت کرتے رہے تو وہ ایک دن تناور دار درخت بن جاتا ہے۔ ایسا درخت جو سایہ بھی دیتا ہے اور پھل بھی۔ بالکل ایسے ہی آپ کا خواب بھی شروع میں چھوٹا اور کمزور لگتا ہے۔ لوگ شاید اس کو نظر انداز کر دیں یا مذاق اڑائیں، لیکن اگر آپ ہمت نہ ہاریں اور مسلسل محنت کرتے رہے تو ایک دن آپ کا خواب حقیقت کا تناور دار درخت بن جائے گا۔ کامیابی ان لوگوں کو ملتی ہے جو خواب دیکھتے ہیں اور ان خوابوں کے پیچھے لگ جاتے ہیں۔ جو محنت سے نہیں ڈرتا اس کا راستہ کوئی نہیں روک سکتا۔ بڑے خواب دیکھو، کیونکہ چھوٹے خواب دل کو زندہ نہیں رکھتے۔ ہار صرف ان کی ہوتی ہے جو کوشش چھوڑ دیتے ہیں۔ اگر تم نے سوچ لیا کہ کرنا ہے تو پھر کوئی طاقت تمہیں نہیں روک سکتی۔ تمہارا آج کا صبر کل کا فخر بنے گا۔ زندگی میں ہر مشکل تمہیں بنانے کے لیے آتی ہے، توڑنے کے لیے نہیں۔ کامیاب وہ ہے جو گر کر اٹھنا جانتا ہے۔ لوگ تم پر ہنسیں گے، لیکن ایک دن وہ تمہاری کامیابی پر تالیاں بھی بجائیں گے۔ وقت ہمیشہ ان کا ساتھ دیتا ہے جو وقت کا صحیح استعمال کرتے ہیں۔ محنت کا پھل دیر سے ملتا ہے مگر میٹھا ہوتا ہے۔ دنیا تمہاری محنت کو تب تک نہیں مانے گی جب تک تم خود کو منوانے کی جگہ نہ لڑو۔ خواب دیکھنا آسان ہے مگر ان کو حقیقت بنانا ہمت والوں کا کام ہے۔ اپنے آپ پر یقین رکھو، باقی سب ممکن ہو جائے گا۔ زندگی میں کبھی میں نہیں کر سکتا مت کہنا، ہمیشہ کہو میں کر کے دکھاؤں گا۔ ہر ناکامی ایک نیا سبق ہوتی ہے۔ جو آج محنت کرے گا کل اس کا سورج سب سے زیادہ چمکے گا۔ حالات کبھی آسان نہیں ہوگے، تمہیں ہی مضبوط ہونا پڑے گا۔ ہمت وہ طاقت ہے جو ناممکن کو ممکن بنا دیتی ہے۔ اپنے خوابوں کو اتنا مضبوط بنا دو کہ ڈر تمہیں چھو بھی نہ سکے۔ جو صبر کرنا جانتا ہے وہ جتنا بھی چاہتا ہے۔ مشکلات کے بغیر کامیابی کا مزہ نہیں آتا۔ جو اپنے دل کو سنے گا وہی دنیا کو بدل سکے گا۔ یاد رکھو، تم جتنی بڑی جنگ لڑو گے جیت بھی اتنی ہی بڑی ہوگی۔ ہر صبح یہ سوچ کے اٹھو کہ آج دنیا بدلنے کا دن ہے۔ تمہاری محنت کا چرچا ایک دن دنیا بھر میں ہوگا۔ ہار کا خوف تمہیں جیت سے محروم نہ کر دے۔ اپنے مقصد کے لیے روز ایک قدم آگے بڑھاؤ۔ جو کل تمہیں کمزور کہتے تھے وہ کل تمہیں مثال بنائیں گے۔ تمہاری کامیابی تمہارے صبر، محنت اور یقین میں چھپی ہے۔